रमजान में किन लोगों की बख्शिश नहीं होती? अल्लाह ताला को 3 चीजें सबसे ज्यादा पसंद है। जवानी की नमाज, सख्त गर्मी के रोजे और सर्दी का वजू। आज हम गर्मी के रोजों से डरते हैं कि कमजोरी आ जाएगी या बीमार हो जाएंगे या फिर हमारी सेहत खराब हो जाएगी। हम कितने बुज़दिल हैं, अल्लाह की इबादत से डरते हैं। जबकि ये महीना तो अल्लाह ने हमें आग से बचाने और अपनी रहमतें अपने बंदों पर बरसाने के लिए बनाया है। दोस्तों, रमज़ान तो एक इबादत है। जब माज बिन जबल का इंतकाल हुआ तो वह कहने लगे, ऐ अल्लाह, तू जानता है कि मुझे अपनी ज़िंदगी से कितना प्यार था। अल्लाह की कसम, वो प्यार पैसों के लिए नहीं था, दुनिया के लिए नहीं था, बल्कि मुझे तो अपनी ज़िंदगी से प्यार था तेरी बारगाह में लंबे-लंबे सजदे करने के लिए। मुझे प्यार था सख्त गर्मी के रोज़े में प्यास की शिद्दत को बर्दाश्त करने के लिए। ये हैं रमज़ान के रोज़े की फ़जीलत कि उन्हें रमज़ान से कितना प्यार था। ऐ अल्लाह, तू हर मुसलमान के दिल में रमज़ान के रोज़े की फ़जीलत और इसकी अहमियत जगा दे। रमज़ान 2 दिन का सुतून है। हमने आपको पहले भी बताया कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है, जिसमें रमज़ान भी शामिल है। हमारे प्यारे हबीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर अल्लाह अपने रोज़ेदार बंदों को उनके रोज़े का बदला देते, तो वो पूरी साल के रोज़े ना छोड़ते। ये है रमज़ान के रोज़े की फ़जीलत। यानी रोज़े की फ़जीलत इतनी बड़ी है कि अगर अल्लाह अपने बंदों को बता दे कि रमज़ान का बदला क्या है, तो वो पूरी साल के रोज़े रखते। एक छोटा-सा वाक़या है। यमामा की जंग में 12,000 सहाबा और भी बहुत सारे मोमिन बंदे थे। ये जंग बहुत ही खौफनाक थी, जिसमें 3,000 शहीद हुए। जब झंडा ज़ैद बिन खिताब से शहीद होकर गिर गया, तो फिर झंडा हज़रत सालिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने उठा लिया, और जब वो बहुत ज़ख्मी हो गए तो आपकी सांस अभी बाकी थी और आपको रोज़ा था, तो एक सहाबी ज़ख्मियों को पानी पिला रहे थे। तो जब वो सालिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास पहुँचे, तो अबू सालिम का दिलासा देते हुए कहने लगे कि हमने फ़तह पाई, पानी पिएँ। सुबहान अल्लाह। आपका जवाब था, ये मेरी ढाल है। अगर मैं ज़िंदा रहा तो इफ्तार कर लूँगा, और अगर मर गया तो अल्लाह के दस्तरख़्वान पर जाकर इफ्तार कर लूँगा। ये है रमज़ान के रोज़े की फ़जीलत कि उन सहाबी ने मरते वक़्त भी, जिस वक़्त बहुत प्यास की शिद्दत होती है, रमज़ान नहीं तोड़ा। अल्लाहू अकबर! ऐ अल्लाह, हमें भी ऐसी ईमानी जज़्बा और हौसला अता फ़रमाए। रमज़ान क्या है? नाज़रीन, क्या आपने कभी इस बात पर गौर फ़रमाया कि रमज़ान क्या है? या इसका मतलब क्या है? दोस्तों, रमज़ान का मतलब है, जो एक तरफ तो रोज़ा इंसान के बदन को जलाता है और दूसरी तरफ उसके तमाम पिछले गुनाहों को जलाकर राख कर देता है। और जब रमज़ान का आखिरी रात आती है, तो वो इंसान के गुनाहों से ऐसे पाक हो जाता है जैसे आज ही माँ के पेट से पैदा हुआ है। सुभान अल्लाह! रमज़ान में किन लोगों की बख्शिश नहीं होती? दोस्तों, रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला सिर्फ़ 4 लोगों को छोड़कर तमाम मुसलमानों को बख्श देते हैं, और अगर वो अपने गुनाहों से सच्ची तौबा कर लें तो अल्लाह ताला अपने करम से उन्हें भी बख्श देते हैं। वो 4 आदमी या औरत कौन हैं? माँ-बाप की नाफ़रमानी करने वाला या उनके साथ बुरा सलूक करने वाला, शराब पीने वाला, रिश्तेदारों के साथ बुरा सलूक करने वाला, या रिश्ते तोड़ने वाला, या रिश्तों को आग लगाने वाला, कीना करने वाला। कीना का मतलब किसी से नफ़रत करना और उसे नुकसान पहुँचाना, और बुग़्ज़ का मतलब है किसी से नफ़रत करना। अल्लाह हमें और आपको इन बुरे कामों से बचाए और आने वाले रमज़ान में हर मुसलमान की मग़फ़िरत फ़रमाए। ये भी रमज़ान के रोज़े की फ़जीलत है कि अल्लाह सिर्फ़ 4 लोगों को छोड़कर तमाम को इस मुबारक महीने की बरकत से बख्श देते हैं। रमज़ान के एक रोज़े की फ़जीलत। मेरे प्यारे दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि माह रमज़ान को सारे महीने पर ऐसी फ़जीलत हासिल है कि जैसे मोहम्मद को तमाम मखलूक पर फ़जीलत हासिल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रमज़ान के महीने से अगर तुम एक नेकी करते हो तो अल्लाह तुम्हें 70 का सवाब अता करता है। जब तुम्हारा खुलूस बढ़ जाता है तो अल्लाह तुम्हें एक नेकी का 1000 अता करता है, और जब तुम्हारा इखलास बढ़ता है तो अल्लाह तुम्हें एक नेकी का बेहिसाब सवाब अता करता है, जिसका कोई हिसाब नहीं। ये है रमज़ान के एक रोज़े की फ़जीलत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के रोज़े की फ़जीलत और अहमियत को बयान करते हुए ये फरमाते हैं कि अगर कोई बंदा माह रमज़ान का एक रोज़ा छोड़ दे और सारी ज़िंदगी उसके बदले में रोज़ा रखे,
تو وہ ساری زندگی کے روزے برابر بھی رمضان کے ایک روزے کی فضیلت حاصل نہیں کر سکتے۔ تو آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں اللہ نے رمضان ہمارے لیے کتنا بڑا مغفرت اور رحمت کا مہینہ بنایا ہے۔ رمضان کے روزے کی فضیلت حدیث کی روشنی میں دوستوں، ویسے تو رمضان کے روزے کی فضیلت حدیث میں بہت ہی زیادہ تعداد میں ہے، لیکن یہاں ہم آپ کو چند رمضان کے روزے کی فضیلت حدیث کی روشنی میں بتانے جا رہے ہیں، جنہیں آپ بھی یہ پختہ ارادہ کریں گے کہ ہم بھی اس بار رمضان کے پورے روزے رکھیں گے انشاءاللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن روزہ اور قرآن سفارش کریں گے، اور روزہ اللہ سے کہے گا، اے اللہ، اس بندے نے میری خاطر بھوک اور پیاس کی شدت کو برداشت کیا اور نفسانی خواہشوں سے بچا رہا، تو آپ میری سفارش اس کے حق میں قبول فرمائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کی سفارش قبول کی جاتی ہے۔ اسی طرح قرآن بھی روز قیامت اس کے پڑھنے والے کی سفارش کرے گا اور اللہ سے کہے گا، اے اللہ، اس بندے نے رات کو قیام فرمایا اور میری صورتوں کو پڑھا، لہٰذا میری سفارش اس کے حق میں قبول فرما۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن کی سفارش کو قبول فرماتے ہیں اور اس شخص کو بخش دیتے ہیں۔ رمضان کے روزے کی فضیلت، مسند احمد طبرانی۔ نمبر 2، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے سوائے روزے کی، یعنی آدم علیہ السلام کی اولاد کا ہر عمل اس کی اپنی ذات سے ہے، اور روزہ خاص میرے لیے، تو اور اس کا اجر میں دوں گا۔ پھر آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ آگ سے ڈھال ہے، یعنی روزہ جہنم کی آگ سے بچائے گا، اور جس دن تم روزے سے رہو تو بری باتوں، بری کاموں اور لڑائی جھگڑے سے بچو، اگر تم جہنم کی آگ سے بچنا چاہتے ہو۔ یہ بھی رمضان کے روزے کی فضیلت ہے، کتنی بڑی ہے کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ روزے دار کو خود اس کا بدلہ دیں گے اور دوزخ کی آگ سے بچائیں گے۔ نمبر 3، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزے دار کے منہ کی ہوا اللہ تعالیٰ کو قیامت کے دن مسک کی خوشبو سے بھی زیادہ محبوب ہوگی۔ روزے دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں، پہلی جب وہ افطار کرتا ہے، اور دوسری تب ملے گی جب وہ اللہ سے ملے گا، یعنی قیامت کے روز اللہ اسے ایسا انعام عطا فرمائیں گے جسے پانے کے بعد وہ شخص بہت خوش ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے روزہ داروں کا بدلہ چھپا کر رکھا ہے، یعنی یہ نبی کو بھی نہیں بتایا کہ روزے دار کا بدلہ کیا ہوگا، لیکن اس شخص کے لیے بہت ہی خاص ہوگا اور وہ بہت ہی خوش ہوگا۔ رمضان کے روزے کی فضیلت۔ چوتھا، روزے دار کی ایک خاص فضیلت یہ ہے کہ اللہ نے جنت کے 7 دروازے کھولے ہیں، اور 8واں دروازہ خاص روزے داروں کے لیے بنایا ہے، جس میں سے صرف روزے دار ہی داخل ہوں گے، جس کا نام ریان ہے۔ جب روزے دار اس دروازے سے گزریں گے تو فرشتے ان کا استقبال کریں گے، اور اللہ نے بہت بڑی اہمیت رکھی ہے روزہ رکھنے والوں کی، جس کا اجر بھی بہت بڑا ہوگا، جو روزے قیامت دیا جائے گا۔ یہ بھی بہت بڑی رمضان کی روزے کی فضیلت ہے جو صرف روزے داروں کو نصیب ہوگی۔ 5واں ہے، مسلم کی روایت ہے کہ رمضان کے روزے کی فضیلت اور اس کی عبادت کی فضیلت اتنی بڑی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر رات کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر روز افطار کے وقت اللہ تعالیٰ جہنم سے خلاصی اور نجات دیتا ہے۔ یہ روایت ابن ماجہ کی ہے۔ نمبر 6، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا، اے اللہ کے رسول، اگر میں گواہی دوں، یہ کہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور نماز پڑھوں اور روزہ رکھوں، تو میرا حساب کن لوگوں کے ساتھ ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا کہ اگر تو نے یہ تینوں کام کر لیے تو قیامت کے دن تیرا حساب شہداء اور صالحین کے ساتھ ہوگا۔ سبحان اللہ!
یہ بھی رمضان کے روزے کی فضیلت کتنی بڑی ہے کہ اللہ روزہ رکھنے والوں کا حساب شہیدوں اور نیک لوگوں کے ساتھ کرتا ہے۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پر سلیکٹ کر لیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔